नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल आमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्द व सलात के बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस वक्त को तफसील के साथ तकरीर करने नहीं बैठा हूँ। हमारे कल्ब मजरूह हैं और सख्त परेशानी के आलम में शिकार हैं जब से एक नाम नेहाद मुल्ला पाकिस्तान में जो मौलवी अशरफ जलाली के नाम से मौसूम किया जाता है, उसने अपनी गुफ्तगू में सय्यदा कायनात खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में दरीदा दहानी का सबूत देते हुए इंतहाई गुस्ताखी करते हुए आपकी तरफ खता की निस्बत की है। मुनासिब तो ये था जब उलमाए किराम ने मौसूफ को उसकी गलती पर मुतनब्बे किया तो मुनासिब ये था कि फौरी तौर पर वो अपने उन कलिमात से रजू कर लेते और जुल्म ये किया कि एक उस बात को रईसुल मुजद्दिदीन कुतुब आलम हज़रत क़िबला पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ मनसूब किया और दूसरी बात उसने हज़रत अल्लामा अब्दुल अली रहमतुल्लाह अलैह लखनवी की तरफ जो मुसन्नम है फ़वातिहुर रहमूद के, उनकी तरफ भी उनकी मंशा के ख़िलाफ़ इस बात को मंसूब किया। मुनासिब ये था कि जब उसकी गलती पर इतला दी गई, मुतनब्बे किया गया, तो ईमान का तकाजा ये था कि फौरी तौर पर वो उस बात से रुजू कर लेता, अल्लाह की बारगाह में तौबा करता, सय्यदा कायनात खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में तौबा करता, माज़रत करता, तो इंतहाई मुनासिब था, बल्कि आबरू और इज़्ज़त में और इजाफा होता। हज़रत सय्यदा कायनात खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा के बारे में हज़रत अल्लामा इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने फतावतुल कुबरा के अंदर ये लिखा है कि हज़रत इमाम शाफी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक मौके पर बाब सरका के अंदर वो हुजूर की हदीस नकल फरमाई कि जिसमें एक फातिमा नाम की औरत ने चोरी की, चोरी में मुलव्वस हुई और कज़िया हुजूर की बारगाह में पेश हुआ तो ख़ानदान के लोगों ने, कुछ लोगों ने सिफारिश करने की कोशिश की, तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ये अल्लाह ताला की हुदूद हैं, उसके अंदर किसी तरह का तगय्युर और तबद्दुल नहीं किया जा सकता। और आपने बफ़र्ज़ महाल के तौर पर, बिलफ़र्ज़ के तौर पर ये जुमले अदा किए कि वलो सराक़त फ़ातिमा तो बिन्तो मुहम्मदिन ला क़तातु यदाहा, अगर फ़ातिमा बिन्ते मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो भी चोरी करती तो मैं उसका भी हाथ काट देता। अब ज़रूरत के लिए सैयदना हज़रत इमाम शाफ़ी रज़ियल्लाहु ताला ने इस रवायत को नकल किया, लेकिन उन अल्फाज को अदब के तकाजे से बदल दिया जो हदीस के अंदर मौजूद हैं। आप उस हदीस को नकल करते हुए इरशाद फरमाते हैं वलो सराक़त फ़ुलाना तो बिन्तो फ़ुलानिन ला क़तातु यदाहा। अब चूंकि चोरी की निस्बत हो रही थी, इसलिए मुनासिब नहीं समझा कि हज़रत खातून जन्नत की तरफ चोरी की निस्बत की जाए, फिर उनकी हुजूर की शहज़ादी है, फिर सरकार की तरफ उसकी निस्बत की जाए। उन अल्फाज को आपने बदल दिया, ये आपका तकाजा था। और फतावतुल कुबरा में इमाम इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि खातून जन्नत का वो मकाम और वो मर्तबा है, अगर हुजूर मौला कायनात पैदा ना होते तो इस कायनात में हज़रत खातून जन्नत की कुफ का कोई बंदा नहीं था। यानी अगर मौला कायनात ना होते तो हुजूर की हज़रत खातून जन्नत की बराबरी का कोई आदमी नहीं था, कफ़ात में मुतसावी नहीं था
کہ جس کے ساتھ خاتون جنت کا نکاح کیا جائے، وہ اتنی بڑی بلند و بالا عظمت اور برکت ہے، ان کی بارگاہ میں گستاخی کرنا میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے، محرومی کی بات ہے۔ اور اب بھی وقت ہے کہ اگر موصوف اپنے اس کردہ گناہ سے، اس کردہ گستاخی سے معذرت کر لیں، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، تو یقینی طور پر اب بھی کوئی وقت گزرا نہیں ہے، ان کی عزت میں، ان کے مقام میں، ان کے عظمت کے اندر اور اضافہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، سب کو، ہم انسان ہیں، اگر غلطی کا جانے نہ جانے، دانستہ نادانستہ اگر کسی شے کا صدور ہو جائے تو بہترین بات یہ ہے کہ فوری طور پہ آدمی کو اس سے معذرت کر لینی چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لینی چاہیے۔ اور حضور فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، اگر اپنے جرم سے آدمی تائب ہو جائے تو وہ یوں ہے کہ اس نے گویا کہ وہ گناہ کیا ہی نہیں۔ تفصیل کے ساتھ اس پر میں گھنٹوں گفتگو کر سکتا ہوں، امکان اور وقوع کے عنوان پر گفتگو کر سکتا ہوں، اور جو ان کے ذہن میں مقصود ہمارا باغ فدق کی وضاحت کرنا نہیں ہے، یہ 1400 سال سے مسئلہ چل رہا ہے، اس کی جو بھی حقیقت ہے علماء نے بہت کچھ لکھا ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ ادب کا تقاضا ملحوظ خاطر رہے، وہ سرکار کے اہل بیت ہوں یا صحابہ کرام ہوں، ان کی عظمت و شان کے لائق ان کی عظمت کا دفاع کرنا چاہیے، اور کوئی ایسا لفظ ان کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہیے کہ جو ان کے شایان شان نہ ہو۔ اللہ اپنے حبیب الحبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ان علماء کرام کو اللہ توفیق رفیق عطا فرمائے کہ جنہوں نے اس مولوی موصوف کی دریدہ دہانی پر پرزور احتجاج کیا اور اس کی مذمت کی اور اس کی مخالفت کی اور دعوت توبہ دی، اور افسوس ان ہستیوں پر آتا ہے کہ بڑے بڑے آستانوں میں ہو کر نہ جانے کہ انہیں دنیا سے رخصت ہونا ہی یعنی قیامت کے دن اللہ اور اللہ کے رسول کو کیا منہ دکھائیں گے، خاتون جنت کا سامنا کیسے کریں گے، ایک غلط بات کے اندر وہ تعاون کر رہے ہیں، جبکہ قرآن کا ارشاد ہے کہ اچھے معاملات میں تعاون کرو اور برائی کے اندر کسی کے ساتھ تعاون نہ کرو۔ اللہ مجھے اور آپ کو سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، ہم اچھے کاموں میں لوگوں کے ساتھ تعاون کریں اور برے کاموں سے لوگوں کو برے کام سے روکیں اور برے کام کے اندر ان کے ساتھ تعاون نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میری چند کلمات قبول فرمائے، پھر کبھی موقع ملا انشاءاللہ بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت سیدہ کائنات خاتون جنت سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں جو ان کا مقام اللہ تعالیٰ کے کلام کی روشنی میں، حضور کے فرمودات کی روشنی میں تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ کبھی عرض کرے ہیں۔ اللہ اپنے حبیب کے صدقے ان کلمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مولوی موصوف کو اللہ تعالیٰ توفیق توبہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔